अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, कल से मौलाना अरशद मदनी का एक बयान सोशल मीडिया के ऊपर बहुत तेजी के साथ वायरल था। उन्होंने जो बयान दिया था कल दिल्ली के अंदर, उसके बाद में वो बड़े न्यूज़ चैनलों की एक हेडलाइन बन गया। यहाँ तक कि उसके ऊपर डिबेटें होने लगी। अब लोगों ने इस्लाम की हिस्ट्री को खंगालना शुरू कर दिया कि अगर सबसे पहले इस्लाम दुनिया के अंदर आया तो सबसे पहले इस्लाम लेकर कौन आया। तो हर मुसलमान जानता है कि इस दुनिया को जब पैदा किया गया था, इस दुनिया को जब बनाया गया था, अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया को वजूद बख्शा था। तो इस ज़मीन के ऊपर सबसे पहला शख्स, सबसे पहला इंसान, सबसे पहला आदमी और अल्लाह का सबसे पहला पैगंबर, नबी, रसूल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु व तस्लीम जब इस दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए थे तो तारीख़ों में यूँ आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान की सरज़मीन पर तशरीफ़ लाए थे। हिंदुस्तान उस वक्त श्रीलंका इसी हिंदुस्तान में मिला हुआ था। श्रीलंका के अंदर वो आज भी पहाड़ी मौजूद है जिसको सरनदीप नामी पहाड़ी है, वो आज भी मौजूद है कि वहाँ पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कदम बने हुए हैं। लेकिन चर्चा इस बात के ऊपर है कि अल्लाह और ओम, ये दोनों लफ्जों के माने तो अलग अलग हैं, क्या दोनों एक हो सकते हैं? मुसलमान अलग है, हिंदू अलग है, और भी धर्म है वो भी अलग अलग है। मैं एक हदीस पाक आपको सुनाता हूं। हदीस पाक में आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुल्लु मौलूदुन इलदु अलल फितरा और युहव्विदानिही और युअम्मजसानिही और नसरानिही। फरमाया, दुनिया के अंदर पैदा होने वाला हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। ये जो हदीस मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं, कल इसी हदीस का हवाला एक न्यूज़ चैनल पर न्यूज़ 18 के ऊपर एक मौलाना साहब दे रहे थे। मैंने उनसे याद नहीं की है, मैंने किताब में से पढ़ी है। तो इसका हवाला दे रहे थे तो उनसे सवाल करने वाला सवाल कर रहा था कि ये आप क्या कह रहे हैं कि सबसे पहले यानी कि पैदा होने वाला बच्चा इस्लाम में पैदा होता है, यानी मुसलमान पैदा होता है। जी हाँ, मुसलमान पैदा होता है, क्योंकि इस दुनिया के अंदर, इस धरती के ऊपर सबसे पहला शख्स आने वाला मुसलमान है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि कुल्लु मौलूदुन युलदु अलल फितरा औ युहव्विदानिही औ युमज्जसानिही औ नसरानिही, यानी कि पैदा होने वाला हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। अगर उसके माँ बाप मुसलमान होते हैं तो मुसलमान की तरह यानी कि मुसलमान रहता है। अगर उसके माँ बाप मजूसी होते हैं तो बच्चा मजूसी हो जाता है। अगर उसके माँ बाप नसरानी होते हैं तो बच्चा नसरानी हो जाता है। यानी कि वो बच्चा अपने माँ बाप की रविश पर जाता है, अपने माँ बाप से अपना दीन सीखता है। अब बरेली शरीफ का जो पैगाम है वो आप सुन लीजिए ताकि आपको बात अच्छे से समझ में आ जाए। दरगाह आला हजरत के प्रवक्ता नासिर कुरैशी साहब ने क्या कहा है, अब आप सुनिए। दरगाह आला हजरत मिस्टर अरशद मदनी का बयान दीन इस्लाम की बुनियादी उसूलों, अकाइद तौहीद के मनाफी और अल्लाह की शान में सख्त गुस्ताखाना है। मुफ्ती मोहम्मद सलीम मिसबाही साहब, ये मुफ्ती मोहम्मद सलीम मिसबाही साहब का बयान, नासिर कुरैशी साहब का भी इसी में बयान ऐड है, यानी दोनों का बयान एक जगह है। अरशद मदनी का बयान शरीयत के बारीकियों से नावाकिफ आवाम को गुमराह करेगा। मुफ्ती मोहम्मद सलीम बरेलवी मिसबाही। दरगाह के सहाफती तर्जुमान नासिर कुरैशी ने बताया कि जमीयत के दिल्ली इजलास में मौलाना अरशद मदनी के बयान पर आला हजरत के मदरसा मंजर इस्लाम की जानिब से शदीद रद्द अमल सामने आया है। दरगाह की मीडिया इंचार्ज नासिर कुरैशी ने कहा कि मदनी के बयान पर रद्द अमल जाहिर करते हुए जामिया रज़विया मंजर इस्लाम के सीनियर उस्ताद मुफ्ती मोहम्मद सलीम बरेलवी मिसबाही ने कहा कि मिस्टर अरशद मदनी का हालिया बयान अल्लाह ताला की शान के खिलाफ और मजहब इस्लाम की बुनियादी अक़ीदे तौहीद के सख्त मुनाफी है, जिस पर देवबंदी मकतब फ़िक्र के मरकजी इदारे दारुल उलूम देवबंद के दारुल इफ्ता को फिलफोर नोटिस लेकर देवबंदी मजहब के मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए, वरना हिंदुस्तानी अवाम में यही पैगाम जाएगा कि देवबंदी मजहब का भी अल्लाह के बारे में यही अकीदा है जिसको जनाब मदनी ने अपनी तकरीर में बयान किया है। अल्लाह और ओम को एक साथ कहना दीन इस्लाम के खिलाफ है। इस्लामी कानून के मुताबिक हम अल्लाह को सिर्फ इन नामों से ही पुकार सकते हैं जिनकी तफसीलात कुरान व हदीस में आया या आइम्माए बुजुर्गान दीन
اور اسلاف امت کا جن ناموں کے اطلاق پر اجماع ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے اور اوم کا لفظ نہ قرآن میں وارد ہوا، نہ حدیث میں، اور نہ ہی ہمارے بزرگوں نے ہمیں اللہ کے لیے اس کلمے کا استعمال کرنے کی اجازت دی۔ اسی طرح انہوں نے اللہ کا موازنہ ہوا سے کیا جو ہر جگہ موجود ہے، جبکہ ہوا اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق ہے اور اللہ خالق ہے، یعنی کائنات کی ہر چیز کا وہ خالق ہے، وہ زمان و مکان سے پاک ہے۔ تو مسٹر مدنی اللہ کو ہوا کیسے کہہ سکتے ہیں؟ یعنی مسٹر مدنی نے اپنے بیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہوا کہا تھا، ہوا کہا تھا۔ آگے کیا کہتے ہیں؟ پھر انہوں نے حضرت آدم کو منو کہا، جبکہ حضرت آدم علیہ السلام دین اسلام کے مطابق پہلے انسان اور پہلے نبی ہیں۔ حضرت آدم کی صفات اور خصوصیات قرآن و حدیث اور اکابر امت اسلامیہ نے جو بتائی ہے وہ سب ان صفات سے مختلف و متضاد ہے جو ہندو مذہب کے پیروکار منو میں بتاتے ہیں۔ مذہب اسلام سوائے اللہ کے کسی اور کی عبادت کی اجازت نہیں دیتا۔ ہندو مذہب میں منو قابل عبادت ذات ہے، جو کہ تو کیا مسٹر مدنی حضرت آدم کو مذہب اسلام میں قابل عبادت سمجھتے ہیں؟ اس لیے دارالعلوم دیوبند اور دیوبندی مکتبہ فکر کے لوگوں کو اپنا موقف واضح کرنا چاہیے اور اپنے دیوبندی مذہب کے مطابق ان سے بعض پرس ان کے بیان کی حمایت یا مخالفت کرنا چاہیے، ورنہ ہندوستانی عام مسلمان کا اس بیان سے کنفیوژن کا شکار ہو کر اور مذہب اسلام اور ہندو مذہب کو ایک جیسا سمجھ کر گمراہ ہو جائے گا، شدید خطرہ پیدا ہوئے گا۔ یعنی کہ اب جو مدنی کا بیان ہے، ارشد مدنی کا، اس سے تو صاف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ منو اور آدم علیہ السلام، یعنی اور دوسرا بیان انہوں نے یہ دیا کہ اللہ اور اوم، تیسری بات اسی کے اندر یہ انہوں نے شامل کی کہ اللہ ہوا ہے، استغفر اللہ، یعنی ہوا کو انہوں نے اللہ تبارک و تعالی سے جوڑ دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس دھرتی کے اور پوری کائنات کے سب سے پہلے انسان ہیں۔ وہ اس دنیا کے اندر تشریف لائے، جیسا میں نے آپ کو بتایا۔ ان کی تخلیق جنت میں ہوئی، جنت سے دنیا کے اندر بھیجے گئے۔ نہ اس وقت کوئی بشر دنیا کے اندر آیا تھا، آتا بھی کیسے، کیونکہ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام ہی بشر ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ دیوبندی مکتبہ فکر اور دارالعلوم دیوبند مولانا ارشد مدنی کے اس بیان کے اوپر کیا نوٹس لیں گے، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ نوٹس لیں گے، کیونکہ اس سے پہلے مولانا قاسم نے بھی ایک بیان دیا تھا۔ اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے سب سے پہلے پیغمبر شیو ہیں، وہ آپ نے سنا ہوگا، بہت بیان ان کا ویڈیو جو ہے وائرل ہوا تھا، ایودھیا کے اندر جا کر کے انہوں نے بیان دیا تھا کہ ہمارے سب سے پہلے پیغمبر شیو ہیں اور ہم ان کو اپنا سب سے پہلا نبی مانتے ہیں، آدم بھی ہیں۔ تو یہ تو ان کی جو ہے گھٹی میں پلا دیا گیا، شاید ہو سکتا ہے، تو ایسے یہ بیانات دیتے رہتے ہیں۔ اور جب انہی کے اس بیان کو ایک عام آدمی، عام انسان سنے گا تو وہ تو جو ہے دونوں میں فرق کرنے میں پوری مجبور ہو جائے گا، اور جب سوچے گا کہ جب اللہ بھی ایک ہے، منو بھی ایک ہے، یعنی آدم بھی ایک ہے، منو بھی ایک ہے، اللہ بھی ایک ہے اور اوم بھی ایک ہے، آدم بھی ایک ہے اور منو بھی ایک ہے۔ منو کو ہندو مذہب والے عبادت کی نظر سے دیکھتے ہیں اور ہم لوگ آدم علیہ السلام کی عبادت نہیں کرتے۔ تو منو ایک اور آدم ایک، اوم ایک، اللہ ایک، اور جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے انہوں نے ہوا کا بھی لفظ استعمال کیا۔ اب ایک سادہ انسان جو علم میں جس کو زیادہ علم نہیں ہے دین کا، وہ کیا سوچے گا؟ جب یہ مذہب بھی یہی سکھاتا ہے، وہ مذہب بھی یہی سکھاتا ہے، تو اسلام میں رہنے سے فائدہ کیا؟ کیوں نہ ہم اسلام کو چھوڑ کے دوسری چیزوں کو بھی اپنا لیں؟ تو مولانا ارشد مدنی کے یہ بیان کتنا خطرناک ہوگا آگے چل کر، اس کو پر دیوبندیوں کو سوچنا چاہیے، اور دارالعلوم دیوبند کو جو ہے بہت جلد اس بیان کے اوپر اپنا جواب دینا چاہیے اور ان سے مطالبہ کرنا چاہیے کہ انہوں نے جو کچھ کہا ہے یہ کس حوالے سے کہا ہے۔ انتظار رہے گا دارالعلوم دیوبند کے اس جواب کا، دیکھتے ہیں وہاں سے کیا جواب آتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔